मेरा नाम निम्रा इम्तियाज़ है। पाकिस्तान पंजाब से ताल्लुक़ है और मैं डेनमार्क में मुक़ीम हूँ। मेरे वालिदैन यहाँ मुंतकिल हुए थे, यही सेटल हुए। मैं यही पैदा हुई और यही पली बड़ी हूँ। दौरे जदीद की अक्सर लड़कियों की तरह इंतहाई खुले जहन की लड़की हूँ। यूरोप के जिस माहौल में मैं पली बड़ी, वहाँ के हिसाब से मुझसे कुछ गलतियाँ बल्कि गुनाह भी हुए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं संभल चुकी हूँ। मैं अपने पिछले गुनाहों की अल्लाह ताला से माफ़ी मांग चुकी हूँ और आइंदा के लिए राह हिदायत पर चलने का दिल से अहद कर चुकी हूँ। मैं आज आप लोगों को अपनी वालदा का एक किस्सा सुनाना चाहती हूँ। मेरा ये वाक़या सुनाने का मकसद किसी को तकलीफ़ देना नहीं, ना ही किसी की मजहबी या मसलकी जज्बात को मजरूह करना है। ये वाक़या एक अल्लाह ताला के वली से मुतल्लक़ है। गो कि मैं खुद भी पीरों फ़कीरों पर यकीन नहीं रखती, लेकिन मेरी वालदा बहुत ज़्यादा यकीन रखती हैं और ये उन्हीं का वाक़या है। उम्र के आखिरी हिस्से में मेरी वालदा साहिबा कैंसर की मरीज़ा हो गई थी। उनको अंतड़ियों का कैंसर हो गया था, जो बिल्कुल फैल चुका था और नाकाबिले इलाज हो चुका था। उनकी मौत अटल थी। हम लोगों की ख्वाहिश थी कि मेरी वालदा यहाँ हमारे पास रहे और हम उनका इलाज करवाते रहें, लेकिन मेरी वालदा बाज़िद थी कि मैंने पाकिस्तान जाना है। यहाँ तक कि ज़िंदगी के आखिरी अय्याम जो उन्होंने हमारे पास यहाँ डेनमार्क में गुजारे, उन अय्याम में वो रोती थी और कहती थी, मुझे दाता साहब बुला रहे हैं, मुझे पाकिस्तान जाना है। हमें लगता था कि शायद तकलीफ़ की वजह से हमारी वालदा का दिमाग इस वक्त सही काम नहीं कर रहा। हम उनको समझाते बुझाते हैं, लेकिन वो हमारी बातों में ना आती। जब उनकी ज़िद यहाँ तक बढ़ गई कि अब उनकी नींद तक ख़त्म हो चुकी थी और हर वक्त वो यही राग अलापती रहती थी, तो फ़ैसला हुआ कि उनको घर की बजाय मुस्तकिल हस्पताल में रखा जाए, ताकि ये कुछ देर के लिए सुकून से रह सकें। जब भी उनकी तकलीफ़ ज़्यादा बढ़ जाए तो उनको सुकून और अद्वियात दी जाए, क्योंकि हम जिस माहौल में रहते थे वहाँ भी पीरों फ़कीरों वाली कोई बात नहीं थी। और फिर हमारा घर भी कुछ इसी किस्म का था, जहाँ पीरों फ़कीरों को इतनी अहमियत नहीं दी जाती थी, लेकिन हम पर हमारी वालदा का एक ख़ास रौब और दबदबा भी था। जब मेरी वालदा ने गुस्से से आखिरी बार हमसे पूछा कि आप लोग मुझे दाता साहब के पास लेकर पाकिस्तान जा रहे हैं या नहीं, तो मेरे भाइयों में जुरायत ही ना हुई कि उनको इनकार कर सकें। मेरे वालिद साहब फ़ैसले से लाताल्लुक़ हो गए और मेरे भाइयों और मुझ पर सारा मामला छोड़ दिया, तो मेरे भाइयों ने हामी भर ली। मेरी वालदा की हालत इतनी ख़राब थी कि वो सफ़र के बिल्कुल भी काबिल नहीं थी। हमने आखिरी बार वालदा को समझाने की कोशिश की कि माँ जी, हम लोग सिर्फ़ टिकट पर पैसे ज़ाया करेंगे, इस हालत में आपको सफ़र की इजाज़त नहीं मिलेगी। तो मेरी माँ ने कहा था, आप लोग टिकट का बंदोबस्त करो, सफ़र की इजाज़त मिल चुकी है। हम अपनी वालदा की बात पर हैरान रह गए थे, लेकिन उनके फ़ैसले के पाबंद थे, इसलिए हमने उनके टिकट का बंदोबस्त किया। फ़्लाइट वालों ने हम पर यह शर्त आयद कर दी कि सफ़र से पहले मरीज़ा का मेडिकल चेकअप होना लाजमी है और साथ ही डॉक्टर का इजाज़तनामा होना भी लाजमी है, जो बाकायदा डॉक्टर की तरफ से अप्रूव हो। उसके बगैर हम आप लोगों को साथ सफ़र पर नहीं ले जा सकेंगे। खैर, टिकट हुई। टिकट के बाद हम लोगों ने वो मेडिकल इजाज़तनामा बनवाया, जो बज़ाहिर नामुमकिन था, मगर हैरत अंगेज़ तौर पर उसमें कोई भी रुकावट पेश ना आई। डॉक्टर घर पर आए, उन्होंने हमारी वालदा को चेक किया। उनको तसल्ली ना हुई तो उन्होंने हमें वालदा को हस्पताल लेकर आने का कहा। डॉक्टर साहब के हुक्म के मुताबिक हम वालदा को हस्पताल लेकर चले गए। वहाँ डॉक्टरों की पूरी टीम ने मेरी वालदा को चेक किया और सफ़र के लिए इजाज़त दे दी। हम लोग अल्लाह ताला की हिकमत पर हैरान थे कि मेरी वालदा ने पिछले एक हफ़्ते से कुछ भी नहीं खाया था, फ़कत पानी पर गुजारा कर रही थी। इतनी शदीद तकलीफ़ के बावजूद वो अपने कदमों पर चलकर हस्पताल में डॉक्टर के कमरे में गई थी। सेहतमंद लोगों की तरह डॉक्टर के सवालों के जवाब दिए थे और इजाज़त लेकर बाहर आ गई थी। मेरे वालिद साहब समेत घर के तमाम अफराद के दिल में ये खदशा था कि ये सफ़र हमारी वालदा का आखिरी सफ़र है। लेकिन जिस दिन का टिकट हुआ था, उस दिन मेरी वालदा की सेहत बहुत बेहतर हो चुकी थी। हैरत अंगेज़ तौर पर वो थोड़ा बहुत चल भी रही थी, कुछ ना कुछ खा भी रही थी और कई बार मजाक में हमें ये भी कह देती थी कि अगर मैं मर भी जाऊं तो क़यामत वाले दिन मैं आप लोगों को ना भी पहचान सकूं
تو مجھے بتانا کہ آپ میرے بچے ہو، پھر میں آپ کے حق میں گواہی دوں گی کہ آپ مجھے داتا صاحب سے ملوانے کے لیے لے آئے تھے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بخش دیں گے۔ ہم لوگ ماں کی اس بات کو مذاق میں ٹال دیتے تھے۔ خیر سفر کا وقت آیا اور میری والدہ اپنے قدموں سے چال کر ویل چیئر کا سہارا لیے بغیر ایئرپورٹ سے اندر داخل ہوئی اور پھر فلائٹ تک پہنچی، اور فلائٹ نے مختلف جگہ پر سٹے کے بعد لاہور شہر کے لیے اڑان بھر لی۔ جب ہم لاہور پہنچے ہمیں لاہور کا رن وے مصروف ملا۔ نچلی سطح کی پرواز رکھتے ہوئے پائلٹ کو کہا گیا کہ لاہور کے اوپر ایک چکر لگا لے، تب تک رن وے فری ہو جائے گا۔ جب پائلٹ لاہور کا فضائی چکر لگا رہا تھا تو اسی دوران پرواز گھومتی ہوئی داتا صاحب کے دربار کے قریب سے گزری، اور میری والدہ جو پتہ نہیں کتنے سالوں بعد پاکستان آئی تھی، انہوں نے داتا صاحب کے دربار کو پہچان لیا اور مجھے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بیٹی وہ دیکھو، داتا صاحب مجھے لینے آئے ہیں۔ میں باہر شیشے کی طرف، جس طرف میری ماں دیکھ رہی تھی، میں اس طرف حیرت زدہ ہو کر دیکھ رہی تھی اور ماں کو سمجھا رہی تھی کہ یہاں وہ دفن ہے، ان کا مزار ہے، اور دل ہی دل میں شرمندہ بھی ہو رہی تھی کہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگ میری والدہ کے متعلق پتہ نہیں کیا کیا سوچ رہے ہوں گے۔ اس دوران اچانک میری والدہ کی گردن ایک طرف کو لڑک گئی۔ میں جو باتوں باتوں میں ماں کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی، جب ماں کی گردن میرے کندھے پر آ لگی تو میں نے جلدی جلدی بھائی کو بلایا اور اس کو ماں کے متعلق بتایا۔ فوراً جہاز کا عملہ آ گیا اور اس میں بیٹھا ہوا ایک ڈاکٹر بھی آ گیا۔ ڈاکٹر نے میری ماں کی موت کی تصدیق کر دی۔ اسی دوران ہمارا طیارہ بھی ایئرپورٹ پر لینڈ کرنے کے لیے پہنچ گیا اور لینڈ کر گیا۔ ہمارے اترنے سے پہلے ایئرپورٹ پر ایمبولینس تیار کھڑی تھی۔ ہم کو ایمبولینس میں بٹھایا اور ہسپتال پہنچا دیا گیا، لیکن وہاں بھی ڈاکٹرز نے بتا دیا کہ میری والدہ صاحبہ کو پورے ہوئے 40 منٹ گزر چکے ہیں، اور یہ تقریباً اتنا ہی ٹائم بنتا تھا جب میری والدہ نے مجھ کو بولا تھا کہ بیٹا مجھے داتا صاحب لینے آ گئے ہیں۔ میں نے پیچھے والد صاحب کو اطلاع کر دی۔ میرا شوہر، بچے، میرے بھائیوں کی فیملیاں سب لوگ پاکستان آ گئے تھے، اور ماں کی تدفین کے بعد تقریباً 10 سے 15 دن ہم لوگ پاکستان میں رہے اور پھر واپس ڈنمارک چلے گئے۔ میری والدہ کی اتنی آسانی سے جان نکل جانا میرے لیے حیرت کی بات نہ ہوتی اگر میں نے اپنے ہی قریب ایک اور مریضہ جو انتڑیوں کے کینسر کی مریضہ تھی، اس کی موت کا حال نہ دیکھ لیا ہوتا۔ وہ مریضہ انتڑیوں کے کینسر کی وجہ سے اتنی زیادہ تکلیف میں مبتلا تھی کہ اسے ہسپتال سے دور ایک الگ عمارت میں منتقل کر دیا گیا تھا، کیونکہ ہسپتال کے اندر اس کی آہ و بکا سے باقی مریض پریشان ہوتے تھے۔ اس خاتون کی جان نہیں نکل رہی تھی۔ اس عورت کی اتنی دردناک موت اور میری ماں کا فقط اتنا کہنا کہ بیٹا وہ دیکھو داتا صاحب مجھے لینے آ گئے ہیں، اس موت میں بہت بڑا فرق تھا۔ اس فرق کو سمجھتے سمجھتے میں اسلام کے قریب ہوتی چلی گئی، یہاں تک اب میں بستر سے اٹھنے، بستر پر لیٹنے تک کے اسلامی طریقہ کار کو مد نظر رکھتی ہوں۔ میں آج بھی پیروں فقیروں کو نہیں مانتی، نہ ہی زندگی میں کبھی کسی دربار پر گئی ہوں، لیکن اپنی ماں کی موت سے میں نے یہ سیکھا ہے کہ اللہ کے نیک بندے بھلے ہی وہ قبروں میں پڑے ہوں، مگر ان کی تقلید کرنے والے اور ان کے قرب میں رہنے والے لوگ کسی نہ کسی وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی رضا کو پا ہی لیتے ہیں۔ ان کا آخری وقت ہی ان کی آخرت کی زندگی کے بارے میں بتا دیتا ہے، جس طرح میری ماں کی آخری آسان وقت نے ان کے آنے والی زندگی کے متعلق بتا دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ مجھ سمیت تمام ان لوگوں کے والدین پر راضی ہو، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں، اور ہم لوگوں کو اتنا شعور عطا فرمائے کہ ہم سب سمجھ سکیں کون ہم کو اللہ تعالیٰ کے قریب لا رہا ہے اور کون ہم کو اللہ تعالیٰ سے دور لے جا رہا ہے۔